बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अजीम से जो हालिक अर्ज़ो समा है, मालिक शर्क व गर्ब। दरूद सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, ज़िला गुजरात में सियासत और इलेक्शन की सरगर्मियाँ पल पल सूरत हाल बदलती है और बाज़ हलकों में तो ड्रामाई सूरत हाल पैदा होती जा रही है। हल्का NA 65 लाला मूसा और PP 33 लाला मूसा, इसमें बड़ी ही एक ड्रामाई तब्दीली देखने में मिली कि एक बड़ा ग्रुप है, एक बड़ा ख़ानदान है, देवना ग्रुप। उन्होंने पहले उनका एक घर का फर्द MPA का उम्मीदवार था इस हल्के से, लेकिन फिर उन्होंने PTI के उम्मीदवार जो हैं उनके हक में दस्तबरदार होने का ऐलान किया PP 33 से, और बाकायदा तौर पर उन्होंने तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की हिमायत का भी ऐलान कर दिया। लेकिन जनाब, अभी इस फैसले को 24 घंटे मुकम्मल नहीं हो पाए कि अब अचानक ये रातों रात फैसला तब्दील क्यों हो गया है और इस तब्दीली के पीछे क्या मुहर्रक है। ये सूरत हाल बड़ी ही दिलचस्प है। नाज़रीन, हल्का NA 65 और PP 33 कुछ रोज कबल देवना ग्रुप, देवना मंडी और चौधरी अफजाल देवना, चौधरी अशरफ देवना साबिक MPA रह चुके हैं और इंतहाई शरीफुन नफ्स और बड़े इनकसार वाले ये बुजुर्ग थे। नून लीग के टिकट पर ये MPA मुंतखब हुए थे, लेकिन 2018 में इस खानदान ने PTI के उम्मीदवार जो थे उनकी हिमायत की थी। और अब अचानक ये हुआ कि इस खानदान का एक फर्द जो है मुमताज, रजा मुमताज, वो MPA शिप का उम्मीदवार था PP 33 से। और कल ये सोशल मीडिया पर पता चला कि देवना खानदान ने अपना उम्मीदवार जो है उसकी दस्तबरदारी का ऐलान करवा दिया है। उमर लियाकत भद्दर, जो कि चौधरी लियाकत भद्दर के साहबजादे हैं और PP 33 से तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं, कि देवना खानदान ने फैसला किया कि उनका जो उम्मीदवार है वो उमर लियाकत भद्दर यानी PTI के हक में दस्तबरदार हो जाएगा। और नाज़रीन, इसके साथ साथ ये खबरें भी चली कि सादात के जो उम्मीदवार हैं सैयद वजाहत हुसैन शाह, हल्का NA 65 से, उनकी हिमायत का ऐलान भी देवना ग्रुप ने कर दिया है। इसको इस हल्के के अंदर एक बड़ा ऐसा ऐलान करार दिया गया जो सादात की पोजीशन की मजबूती का बायस बनता और इसी तरह चौधरी उमर लियाकत भद्दर के लिए वोट बैंक में इजाफे का बायस बनता, क्योंकि देवना खानदान इस हल्के के अंदर एक बड़ा अपना जाती वोट बैंक भी रखता है। अपने इंकसार के हवाले से, शराफत के हवाले से ये खानदान अपनी खास पहचान रखता है। और चूंकि इनके चौधरी अशरफ देवना माजी में MPA रह भी चुके हैं, तो इस हवाले से इस ऐलान को बड़ी अहमियत दी जा रही थी सियासी हलकों में। लेकिन सियासत में कुछ भी हरफ आखिर नहीं होता। आज खबर जनाब ये आ गई है कि देवना खानदान ने ड्रामाई अंदाज में अपनी दस्तबरदारी का जो ऐलान था चौधरी लियाकत भद्दर के बेटे के हक में, वो उससे अब एक कदम पीछे लौट आए हैं। और अब उन्होंने चौधरी नसीर अब्बास सिद्ध, हल्का NA 65 से नून लीग के टिकट याफ्ता, और इसी तरह चौधरी मोहम्मद अली तनवीर, हल्का PP 33 से नून लीग के टिकट पर उम्मीदवार हैं। देवना ग्रुप का ये फैसला हुआ है कि वो अब नून लीग के उम्मीदवार, इनकी हिमायत का फैसला उन्होंने कर लिया है और इसका वो बाज़ाब्ता अब वो किसी इकट्ठ में ऐलान करें या जलसा करवाएं। अब नाज़रीन, जो मेरे ज़राए हैं उनके मुताबिक जो पहला फैसला था देवना खानदान का, जिसमें उन्होंने PTI के साथ और PTI के उम्मीदवारान के हक में दस्तबरदारी का फैसला भी किया था, हिमायत का फैसला भी किया था, इसमें इन्होंने रिवायती अंदाज में, जिसको आप पंजाबी में अपनी लगला कहते हैं, संग धड़ा कहते हैं, अपने वोटर्स कहते हैं, उनको बुलाकर बाज़ाब्ता उनसे मशावरत की थी। और उस मशावरत के बाद ये फैसला किया गया था कि हम हल्का NA 65 से सैयद वजाहत हुसैन और PP 33 से चौधरी उमर लियाकत भद्दर को सपोर्ट करेंगे। लेकिन अब ये वजूहात जो हैं कि क्या आखिर रातों रात ऐसी क्या चीज़ हुई है कि एक दफ़ा आपने ऐलान किया, फैसला किया, मशावरत की अपने साथियों के साथ, और फिर अचानक ही आपने 90 डिग्री जाविया जो है उसका यूटर्न लेते हुए फौरी तौर पर नून लीग की हिमायत का फैसला कर लिया। इस फैसले के पीछे क्या है? नाज़रीन, यहाँ दोबारा मेरे ज़राए का ये कहना है कि इस फैसले के पीछे दरअसल जो कुछ रोज़ कबल सादात ख़ानदान की आपस में सुलह हुई है,
اس کو بڑی وجہ اور بڑا محرک اس فیصلے کے پیچھے قرار دیا جا رہا ہے۔ کاف لیگ کی اس حلقہ پی پی 33 سے امیدوار سید مدد علی شاہ ہیں، اور جو سید فیض الحسن شاہ کی ان کے ساتھ بڑی قرابت داریاں ہیں، گہری نسبتیں ہیں، دوہری تہری نسبتیں ہیں، چچا زاد بھی ہیں، اور ان کا رشتہ بہنوئی کا بھی ہے سید فیض الحسن شاہ سے۔ تو ناظرین، یہاں سادات خاندان میں ایک عرصے سے رنجش تھی، سیاسی اختلاف تھا۔ سید مدد علی شاہ کاف لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور سید فیض الحسن شاہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے 2018 میں ایم این اے رہ چکے ہیں۔ تو اب میرے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ سادات کا ایک اپنا دھڑا ہے اس علاقے میں، تو جب ووٹ کے لیے جاتے تھے غالباً ظاہر ہے دونوں امیدوار سید وجاہت حسین شاہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر اور سید مدد علی شاہ کاف لیگ کے ٹکٹ پر، تو ان کا جو سنگ دھڑا تھا، ان کے جو ساتھی تھے، سنگی تھے، وہ لامحالہ ایک مشکل میں تھے، مخمسے میں تھے کہ ایک طرف ہم کس کو سپورٹ کریں، اوپر کس کو سپورٹ کریں۔ تو ان کا یہ اصرار تھا کہ جناب آپ آپس میں اپنے اختلافات مٹائیں، راضی ہوں، صلح کریں، تو پھر ہمارے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اس پر جناب دیونا گروپ جو ہے اس نے شاید ان کے کوئی تحفظات ہوں گے۔ بہرحال سید مدد علی شاہ نے سید فیض الحسن شاہ سے ملاقات کی، گلے شکوے دور ہوئے، اور پھر ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ ایک بڑی خبر تھی کہ سادات خاندان کے آپس کے اختلافات جو ہیں وہ دور ہو گئے، صلح ہو گئی ہے، راضی نامہ ہو گیا ہے۔ لیکن ناظرین، اطلاع یہ تھی کہ الیکشن انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اپنا اپنا، یعنی کاف لیگ کے مدد علی شاہ اپنے پلیٹ فارم سے اپنی کمپین کریں گے، اور سید وجاہت حسین شاہ تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے اپنی کمپین جاری رکھیں گے۔ اب یہاں جناب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دیونا گروپ جو ہے اس کو اختلاف اس بات پہ ہوا ہے کہ اگر سادات پارٹی کے اندر رہتے ہوئے جس طرح انہوں نے کیا کہ دستبرداری کا اعلان کر دیا، تو سادات کو بھی چاہیے تھا کہ وہ چودھری لیاقت بھدر کے بیٹے عمر لیاقت، چونکہ ان کے وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں، ان کو ساتھ لے کر چلتے۔ تو اس فیصلے سے گویا ایک فضا یہ بنی حلقے کے اندر کہ سادات کا چونکہ ہو گیا راضی نامہ، تو اب سید وجاہت حسین شاہ جو ہیں وہ لامحالہ اپنے سنگ دھڑے کو، اپنے ووٹر سپورٹر کو کس طرح کہیں گے کہ آپ نے صوبائی اسمبلی کا ووٹ مدد علی شاہ کو نہیں دینا۔ اور اسی طرح مدد علی شاہ جہاں جائیں گے اپنی کمپین کے لیے، تو وہ کہاں اور کیسے یہ نفی کریں گے اس امر کی کہ آپ نے ووٹ جو ہے وہ ایم این اے کا سید وجاہت حسین شاہ کو نہیں دینا یا ان کی جگہ پہ نون کو دینا ہے۔ بڑا ہی مشکل بظاہر فیصلہ ہے، خود وہ کاف لیگ میں۔ تو جناب دیونا گروپ کا جو فیصلہ تبدیل ہوا ہے، اس کے پیچھے بظاہر جو مجھے وجہ پتہ چلی ہے وہ یہی ہے کہ یہ سادات کا جو آپس میں صلح ہونا، راضی نامہ ہونا، اور پھر ان کے امیدواروں کا الگ الگ ہونا۔ بہرحال ناظرین، ابھی باوثوق ذرائع مزید اس بارے میں کیا کہتے ہیں، صورتحال کھل کر سامنے آ جائے گی، اور انتظار ہوگا کہ اب دیونا گروپ اپنی حمایت نون لیگ کے پلڑے میں کس طرح سے ڈالتے ہیں۔ کیا وہ ایک بہت بڑا کوئی اکٹھ کریں گے جس طرح روایت ہے ہمارے، اور کوئی جلسہ کر کے اعلان کریں گے، نون لیگ میں شامل بھی ہو جائیں گے، یا صرف حمایت کریں گے؟ اس بات کا انتظار رہے گا۔ سر دست جناب اتنا ہے کہ پل پر بدلتی صورتحال ہے الیکشن کی، اور حلقہ این 65 پی پی 33 میں بظاہر تحریک انصاف کو ایک بڑا ڈنٹ پڑا ہے، ایک بڑا دھچکا لگا ہے کہ دیونا گروپ کی حمایت آتے آتے رستہ بدل گئی ہے، اور اب وہ نون لیگ کے پلڑے میں چلی گئی۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔